हेलो फ्रेंड्स, हाउ आर यू? आई होप कि आप सब मज़े में होंगे और इन्जॉय कर रहे होंगे अपने दिन को भरपूर तरीके से। कैसे हैं आप सबके मिजाज और कैसा जा रहा है आपका आज का दिन? इस दिन को यादगार बनाने के लिए हम आपके लिए लेकर आ गए हैं सिलसिलेवार नॉवेल मेरा सितमगर मेरा मसीहा की एपिसोड 34। तो जनाब जल्दी से चलते हैं नॉवेल की तरफ, मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें, आइकन बटन दबाएं ताकि हमारी नई और म्यारी वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। मेरा सितमगर मेरा मसीहा की एपिसोड 34 की तरफ चलते हैं। अपना सामान उठाओ और जल्द अज जल्द यहाँ से दफ़ा हो जाओ, और हाँ, तुम जो चाहे यहाँ से ले जा सकती हो। हैदर सबसे नजरें चुराता हुआ जैसे ही रूम में आया था, फ्लोरा को ज्वेलरी बॉक्स खाली करता देखकर ठहरा। वो नजरें चुरा गई थी। जब भी वो इस सहजाइया लहजे में बोलता, ड्रेसिंग रूम में बंद हो गया था। हैदर दुर्रानी, तुम फ्लोरा की मोहब्बत तो क्या नफरत के भी काबिल नहीं थे। गुस्से से सर झटकती वो जल्दी जल्दी बैग पैक कर रही थी। कुछ देर बाद उसकी दुबई की फ़्लाइट थी। उसका एक्स बॉयफ्रेंड ख़ास और ख़ास उसके लिए पाकिस्तान आ रहा था, मगर अब वो उससे दुबई में ही मुलाकात करने वाली थी। हैदर दुर्रानी, मैं जा रही हूँ, तुमसे कभी ना मिलने की उम्मीद के साथ। और हाँ, वो तुम्हारी जूलियट बहुत खूबसूरत और हॉट है। ड्रेसिंग रूम के बंद दरवाजे के नज़दीक आकर हाक लगाती, तपाने वाली अंदाज में बोलकर वो तेज़ी से अपने सूटकेस ट्रॉली घसीटती हुई रूम से बाहर निकल गई थी। लाउंज में आते ही नज़र महमूद दुर्रानी और साइमा बेगम से जा मिली थी, जो अपनी साबका पोजीशन में यूं ही खामोश बैठे हुए थे। फ्लोरा बेटा, हमें माँ कलाई की घड़ी पर नज़र डालती वो उनका अधूरा जुमला नज़रअंदाज करती तेज़ी से बाहर निकल गई थी। वो दोनों मियाँ बीवी अपनी जगह खामोश रह गए थे। रमशा एक तासुफी सांस खारिज करती अपने रूम में बंद हो गई थी। दुरानी मेंशन से फ्लोरा का चैप्टर हमेशा हमेशा के लिए क्लोज हो चुका था, मगर जहाँ से एक कहानी का इख्तिताम होता है, वहीं से बहुत सी कहानियाँ जन्म लेती हैं। फ्लोरा अपनी सूटकेस ट्रॉली घसीटती हुई अंसारी हाउस में दाखिल हुई थी और बगैर किसी पर भी एक गलता निगाह डाले सीधी फरियाल अंसारी के रूम में आई थी, जो बेड पर चित लेटी छत को घूर रही थी। हाय फरियाल, कैसी हो? चहकती हुई आवाज़ पर उसकी पत्थर जैसी निगाहों में जंबिश हुई थी। लगता है अभी भी जिंदा हो। वो बेड के नज़दीक ही आ बैठी थी और एक नज़र फरियाल के हुस्न पर दौड़ाई थी, जो अपने घर आने के बाद चंद हफ्तों में ही गुलाब की मानंद खिल सी गई थी। यू नो वॉट फरियाल अंसारी, हैदर इज़ माई फर्स्ट एंड लास्ट लव। मैंने हैदर से जुनून की हद तक मोहब्बत की है। उसके लिए खुद को बदल डाला, अपना रिलीजन तक तब्दील कर लिया, मगर फिर भी वो मेरा होकर भी मेरा ना हो सका, और ये एक इंतकामी शादी साबित हुई। मैंने हैदर की खातिर अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया, हत्ता कि खुद को भी भुला दिया, मगर हैदर, वो महज तुम्हें ना भुला सका। तुम्हारी यादों ने कभी इसका पीछा छोड़ा ही नहीं। लहजे में टूटे कांच जैसी चुभन थी। वो इस सहजाइयाँ मुस्कुराई थी। तुम्हारी तलाक के बाद तुम्हारी गुमशुदगी की खबर सुनकर सच पूछो तो मैं बहुत खुश हुई थी। मुझे लगा था अब मुझे मेरा हैदर मिल जाएगा, मगर नहीं। हैदर दुर्रानी ने 4 साल पागल दीवानों की तरह तुम्हें तलाश किया है। ना दिन देखा ना रात, एक एक शहर, इलाका, हर शहर का कोना कोना। फरियाल, ऐसी कोई जगह नहीं जहाँ उसने तुम्हें नहीं ढूंढा हो। यू आर सो लकी बिकॉज ही लव्स यू। वो नम आँखों से मुस्कराई थी। मगर अब तुम मिल गई हो, हैदर तुम्हारा होने जा रहा है, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं भी मूव ऑन कर लूँ। वैसे भी मोहब्बत में रखा ही क्या है। अब हैदर का लंदन वाला फ्लैट है मेरे पास, बहुत सारा पैसा है, आराम से अपने एक्स बॉयफ्रेंड्स के साथ ऐश की ज़िंदगी गुजारूंगी। तुम्हारा मजनू, तुम्हें मुबारक। अजीब सी कैफियत में बोलती वो मायने खीजी से आँख का कोना दबाकर बोली थी, जबकि वो महज खामोशी से उसे सुन रही थी। मेरे सामने ज़्यादा भोली ना बनो, जानती हूँ सब समझ आ रहा है तुम्हें। मेरी बातों के पस मंज़र अभी ना सही, कुछ दिनों बाद ही सही, लेकिन समझ सब आ जाएगा। मेरी सारी बातें तुम्हें बिल्कुल सच होती ज़रूर नज़र आएंगी जब तुम हैदर दुर्रानी की दूसरी बीवी बनोगी। कांटदार अंदाज में वो ज़ख्मी लहजे में हो रही थी। तुम्हारा एक्स हस्बैंड और मैं, हम दोनों बेवकूफ़ तो तुम दोनों के रास्ते के बीच में हायल हो गए, मगर खैर, मुझे एक बात की बेहद खुशी है।
जानती हो क्या? उसने तजस्सुस फैलाया। हैदर दुरानी से शादी के बाद तुम्हारी ज़ात पर लगाए गए तमाम तर इल्ज़ामात बिल्कुल सच साबित हो जाएंगे, और अब तो सब लोग तुम्हारी हकीकत से वाकिफ़ ही हैं, तो और मज़ा आएगा। उफ़, मुझे तो सोच कर ही एक्साइटमेंट हो रही है। मैं तुम्हें तकलीफ़ नहीं देना चाहती फरियाल, मगर क्या करूं? सच पूछो तो तुम्हें इस हालत में देखकर मुझे दिली खुशी महसूस होती है। फरियाल का चेहरा जबड़े से जकड़ती वो दुरुस्तगी से फुंकारी थी, जबकि वो महज आह करती रह गई थी। मैं जा रही हूँ फरियाल अंसारी, अपनी मोहब्बत को तुम्हें दान करके, हमेशा हमेशा के लिए। सख्त लहजे में बोलती वो तेज़ी से रूम से बाहर निकल गई थी, जबकि फरियाल ने आंखों की नमी खुश्क करके दुखते सर की रगें दबाई थीं। हैदर नामी कांटे ने बहुत सी जिंदगियां तबाह कर दी थीं। फरियाल वापस आ गई थी, ज़हनी और जिस्मानी तौर पर भी, मगर शर्जील अहमद के बाद अगर कोई शख्स था जिससे वो बेइंतहा नफ़रत करती थी, तो वो शख्स हैदर दुरानी था, जिसे वो कभी नामाफ़ करने का इरादा कर चुकी थी। प्लीज़ ये जुल्म ना करें मेरे साथ, आप जैसा समझ रहे हैं वैसा हरगिज़ नहीं है शर्जील। वो उसके मुकाबिल खड़ी रोते हुए मिन्नतें कर रही थी। अच्छा, मैं गलत समझ रहा हूँ तो बताओ, आधी रात को अपने शौहर को नज़रअंदाज करके किससे बात कर रही थी तुम? शर्जील उसका चेहरा दबोच कर ऊंची आवाज़ में धाड़ा था। उसकी इस कदर ऊंची आवाज़ पर वो कपकपा कर रह गई थी। हाँ, मैं मानती हूँ मैं उससे बात कर रही थी। वो मेरा बहुत अच्छा दोस्त है, बर्थडे विश कर रही थी और कुछ नहीं। मेरा यकीन कीजिए। वो गिड़गिड़ा रही थी, मगर वो उससे नज़रें फेर चुका था। इससे पहले कि मैं कोई इंतहाई कदम उठाऊं, अपनी शक्ल लेकर अपने बाप के घर दफ़ा हो जाओ। उसने रात के 10 बजे ही उसका हाथ पकड़ा था और खींचता हुआ हॉल में लेकर आया था, जबकि वो रोती सिसकती सिर्फ अपनी सफाइयाँ ही पेश करती रह गई थी। मैं इस वक्त कहाँ जाऊँगी शर्जील? प्लीज़ रहम करें मुझ पर। खुद को घसीट कर सदर दरवाजे के पास ले जाते देख कर बेयकीनी से फरियाल ने मन्नत की। मेरी बला से किसी गाड़ी के नीचे आकर मर जाओ, पर मेरे घर से दफ़ा हो जाओ। तुम जैसी बदकिरदार औरत को अब मैं एक लम्हे भी अपने घर में नहीं बर्दाश्त कर सकता। उसकी आंसुओं से लबरेज आँखें अपनी ज़ात की सफाइयों और इसकी चीखों पुकार सब नज़रअंदाज करती थीं। शर्जील, ऐसा मत करो। मुझे इस हाल में देखकर बाबा पर क्या गुजरेगी। मेरा गम उन्हें मार डालेगा। रोती रोती वो उसके पैरों में बैठ चुकी थी। अगर वाकई किसी गैरतमंद बाप की औलाद हो तो किसी गाड़ी के नीचे आकर मर जाना, मगर मेरे घर की दहलीज मत फलांगना, समझी? गुस्से से पागल होता वो उसे अपने पाँवों से उठाता, बाजों से पकड़कर घर से बाहर धकेल चुका था। शर्जील, तुम्हें अल्लाह का वास्ता ऐसा मत करो। शर्जील, प्लीज़ दरवाज़ा खोल दो। मेरा उससे कोई वास्ता नहीं। अगर आप कहीं गए तो अब मैं हैदर से फ़ोन पर भी बात नहीं करूँगी। वो रात की वहशत ज़दा खामोशी और तारीकी से खौफज़दा थी, मगर उसकी दुहाइयाँ उरूज पर थीं। पर शायद वो संगदिल इंसान बहरा हो चुका था, जो कभी उसकी मोहब्बत के दम भरता था। दरवाज़ा अचानक से खुल गया था। फरियाल के चेहरे पर खुशी भरे तासुरात वाज़े उभर आए थे। वो झट नज़दीक आ गई थी। फरियाल अंसारी, मैं शर्जील अहमद अपने पूरे होश व हवास में तुमसे अपने तमाम तर ताल्लुक़ तोड़ता हूँ। मैं तुम्हें वो 3 क़यामत ख़ेज़ अल्फाज बोलकर दरवाज़ा उसके मुंह पर बंद कर चुका था, जबकि वो पत्थर की हुई ज़मीन पर बैठती चली गई थी। समातों ने यकीन करने से इनकार कर दिया था। वो हड़बड़ा कर एक बार फिर उठ खड़ी हुई थी। शर्जील, प्लीज़ दरवाज़ा खोलें। आप मेरे साथ ये ज़्यादती नहीं कर सकते। प्लीज़ शर्जील, दरवाज़ा खोलें। मुसलसल 2 घंटा दरवाज़ा पीटने के बाद वो वहीं टेक लगा कर बैठती सिसक उठी थी, मगर मालिक तो क्या, किसी नौकर को भी उस पर रहम नहीं आया था। रात गहरी होती जा रही थी, बिल्कुल स्याह, उसके नसीब की तरह। हर तरफ बढ़ता अंधेरा और सन्नाटा देखकर आहिस्ता से कदम उठाती वो उन राहों पर निकल पड़ी जिनकी कोई मंजिल ना थी। वाहिद दुपट्टे को कसकर मुट्ठियों में पकड़कर रोती बेहाल सी वो आगे बढ़ रही थी, जभी आंखों को चुंधिया देने वाली रोशनी उसकी आंखों में पड़ी। अभी उसके वो औसान बहाल होते या वो कुछ समझती, कोई बेरहम उसे अपनी गाड़ी उड़ाता हुआ आगे बढ़ गया। कोई बेरहम उसे अपनी गाड़ी से उड़ाता हुआ आगे बढ़ गया। रात की तारीकी में उस रिहायशी हिस्से में उसकी दिलखराश चीखें बुलंद हुई थी, मगर रूह पर लगी ज़ख्म
ظاہری زخموں سے زیادہ تکلیف دہ تھے۔ ہمت مجتمع کرتی وہ روتی سسکتی ہوئی فٹ پاتھ سے ٹیک لگا کر بیٹھ گئی تھی۔ سر سے بے تحاشا خون بہہ رہا تھا اور بالآخر وہ چکراتی ہوئی اوندھے منہ زمین پر گر پڑی تھی۔ مندی مندی آنکھیں واں ہوئیں تو نظر چھت پر چلتے پنکھے پر گئی۔ نگاہوں کا رخ پھیر کر ارد گرد کا جائزہ لیا تو وہ شاید کسی سرکاری ہسپتال کا جنرل وارڈ تھا۔ شرجیل، پہلا خیال اسی ستم کر کے آیا تھا۔ وہ جھٹ سے اٹھ بیٹھی تھی، دماغ میں ایک ٹیس سی اٹھی تھی۔ سسٹر، لڑکی کو ہوش آ گیا ہے۔ ساتھ والے بیڈ پر بیٹھی خاتون نے اسے بیدار ہوتا دیکھ کر ہانک لگائی۔ فریال نے چونک کر دیکھا اور پھر نظر سیدھی کسی خاتون سے جا ملی۔ وہ شفیق سے چہرے والی خاتون مسکرا کر اسی کی جانب آ رہی تھی۔ طبیعت کیسی ہے باپ کی بیٹا؟ وہ کوئی ضعیف سی خاتون تھی۔ آپ کون؟ آنکھوں میں تعجب ابھر آیا تھا۔ بیٹا، کل رات میں ہی تمہیں ہسپتال لے کر آئی تھی۔ وہ نرمی سے مسکرائی تھی۔ کیوں؟ تکیے پر سر پھینکتی وہ تلخی سے مسکرائی تھی۔ کیوں سے کیا مراد ہے؟ بیٹا، آپ کو اتنی چوٹیں آئی تھیں، اب آپ ٹھیک ہو، مجھے اپنے گھر کا ایڈریس بتاؤ تاکہ میں آپ کو آپ کے گھر پہنچا سکوں۔ وہ مزید بولی۔ گھر؟ وہ استہزائیہ مسکرائی۔ تمہارا نام کیا ہے؟ وہ اسے خاموش دیکھ کر سوالیہ بولی۔ یاد نہیں؟ مگر بیٹا، کوئی اپنا نام کیسے بھول سکتا ہے؟ وہ حیران ہوئی۔ مجھے کچھ یاد نہیں ہے آنٹی۔ وہ چھت کو گھور رہی تھی۔ مگر بیٹا، آپ کا گھر؟ میرا کوئی گھر نہیں ہے، لاوارث ہوں میں۔ رندوئی آواز میں بولتی وہ خاموش ہو گئی۔ بیٹا، مجھے آج ہی حیدرآباد کے لیے نکلنا ہے، کیا تم میرے ساتھ چلو گی؟ وہ اس لڑکی کو اکیلا نہیں چھوڑنا چاہتی تھی، جبکہ وہ خاموش رہی۔ وہ شفیق سے خاتون اپنے تئیں فیصلہ لیتی اسے اپنے ساتھ حیدرآباد لے آئیں۔ وہ خاتون اپنے گھر میں اکیلی ہی رہتی تھی۔ فریال کو ساتھ رہتے ہوئے 15 دن ہو گئے تھے، مگر وہ خاموش تھی، بالکل خاموش۔ بیٹا، اگر برا نہ مانو تو ایک بات پوچھوں؟ صوفے پر خاموش بیٹھی فریال چوکی۔ جی؟ ہلکی سی آواز میں وہ آہستگی سے بولی۔ کیا تم شادی شدہ ہو؟ فریال کی آنکھوں میں نمی اتر آئی تھی۔ میری طلاق ہو چکی ہے آنٹی۔ حیرت انگیز جھٹکا تھا جو سکینہ بیگم کو لگا تھا۔ طلاق؟ مگر کب؟ وہ ذرا سنبھل کر گویا ہوئی۔ اسی رات جس رات آپ نے مجھے ہسپتال پہنچایا تھا۔ نہ جانے فریال یہ سزا کس کو دے رہی تھی، خود کو یا پھر اپنے پیارے رشتوں کو، جنہوں نے اس کی تلاش میں زمین و آسمان نہیں کر دیا تھا، مگر فریال انہیں نہ ملی تھی۔ بیٹا، پھر تو آپ اس وقت عدت میں ہیں، وہ تفتیشی انداز میں بولی تو فریال خاموشی رہی تھی۔ اگر آپ برا نہ مانو تو ایک بات کہوں؟ وہ ذرا جزبز سی ہوئی تھی۔ جی؟ میرا ایک بیٹا ہے، وہ ڈاکٹر ہے، زیادہ تر کراچی میں ہی ہوتا ہے، آج وہ واپس آ رہا ہے، تو تم کوشش کرنا کہ زیادہ تر تم اپنے کمرے میں رہو۔ دیکھو بیٹا، میری بات کا غلط مطلب نہ نکالنا، تم عدت میں ہو تو تم کسی غیر محرم کے سامنے نہیں آ سکتی ہو۔ فریال محض ہولے سے سر ہلاتی آنکھیں موند گئی تھی، اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے 5 ماہ گزر چکے تھے۔ فریال انصاری خالد صاحب کی ایک لاڈلی اکلوتی بیٹی، جسے انہوں نے ہمیشہ شہزادیوں کی طرح رکھا تھا، محبت و چاہت سے پال پوس کر بڑا کیا تھا۔ ایک زندہ دل، خوش گفتار، خوش اخلاق لڑکی زمانے کی ستم ظریفی کے باعث لاوارثوں کی سی زندگی گزارنے پر مجبور ہو گئی تھی۔ دماغ میں لاتعداد سوچیں تھیں جو مسلسل ذہن میں بات گشت کرتی اسے بہت کچھ سوچنے پر مجبور کر گئی تھیں۔ وہ اب پہلے جیسے فریال نہیں رہی تھی، بہت سی تبدیلیاں تھیں جو اس کی ذات میں رونما ہوئی تھیں۔ فریال انصاری کی ذات کا لاؤبالی پن اسی روز رخصت ہو گیا تھا جب شرجیل نے پہلی بار اس کی کردار کشی کی تھی۔ سکینہ صاحبہ کی دن رات کی دی گئی دینی تعلیمات کا ہی نتیجہ تھا کہ اب وہ باقاعدگی سے سر پر دوپٹہ بھی لینے لگی تھی۔ قرآن کو بماتر تراجم سے پڑھنے کے بعد اسے علم ہوا کہ وہ کس قدر غلط اور پستی کی زندگی گزار رہی تھی۔ حیدر درانی کجا کے محض اس کا بہت اچھا دوست تھا، مگر جس طرح کی فرینکنس ان دونوں کے مابین قائم تھی وہ کسی کو بھی شک میں مبتلا کر سکتی تھی۔ اس طلاق میں محض شرجیل احمد قصوروار نہیں تھا، فریال انصاری بھی برابر کی قصوروار تھی۔ اسلام کہتا ہے مرد و عورت کبھی دوست نہیں ہو سکتے،
تو پھر فریال انصاری اور حیدر درانی کے رشتے کو بھلا کیا نام دیا جاتا؟ بلا شبہ یہ سارا فتنہ ایک ناجائز رشتے کے باعث کھڑا ہوا تھا، ورنہ اگر بری فریال نہ تھی تو اتنا غلط تو شرجیل احمد بھی نہ تھا کہ اپنی محبوب بیوی کی کردار کشی کرتا۔ مگر ہاں، ان دونوں کے درمیان ایک اور شیطان حائل تھا جس نے تابوت میں آخری کیل ٹھوکنے کا کام کیا تھا، اور اس شیطان کا نام تھا مالا ہمدانی۔ غلطی پر اگر شرجیل تھا تو برابری کی شراکت داری فریال انصاری کی بھی تھی۔ شک کا بیج یوں ہی نہیں تناور درخت کی شکل اختیار کرتا۔ فریال کی لاپرواہی نے اسے روز کا پانی فراہم کیا تھا جو جڑیں اتنی مضبوط کر گیا تھا کہ شرجیل احمد چاہ کر بھی اپنی تہش پر قابو نہیں کر سکا تھا۔ وہ اپنی سوچوں میں گم تھی جب ہی LED پر چلنے والی نیوز دیکھ کر وہ چونک اٹھی تھی۔ ناظرین، یہاں ہم آپ کو بریکنگ نیوز سے آگاہ کرتے چلیں کہ پاکستان کے مشہور و معروف بزنس مین خالد انصاری سپر ہائی وے پر ہونے والے روڈ ایکسیڈنٹ میں جان کی بازی ہار گئے۔ اسکرین پر چلتی خبر اور بار بار نشر ہوتی اپنے باپ کی تصویر دیکھ کر وہ حواس باختگی کے عالم میں گھر سے باہر نکلتی انجان سڑکوں پر دوڑ پڑی تھی۔ بابا، نہیں میرے بابا مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتے۔ شدت و گریہ سے آنسو بہاتی وہ روڈ پر بھاگتی چلی جا رہی تھی۔ رات کا اندھیرا ہر سو پھیلا ہوا تھا جبکہ اسے کسی چیز کا کوئی ہوش نہیں تھا۔ جبھی سامنے سے آتی تیز رفتار گاڑی سے زوردار تصادم ہوا تھا اور اس کے بعد ہر منظر دھندلا گیا تھا۔ بابا! صبح کا اجالا ہر سو پھیل چکا تھا۔ فریال ایک چیخ کے ساتھ اٹھ بیٹھی تھی، پسینے سے شرابور وجود کپ کپاتا لرزتا سراپا۔ رمشا اور حیدر تیزی سے روم کا دروازہ کھول کر داخل ہوئے تھے جہاں وہ ضبط کسی کیفیت میں مٹھیوں میں بیڈ شیٹ جکڑے بیٹھی شدت سے رو پڑی تھی۔ فریال، یارا کیا ہوا؟ رمشا اس کا چہرہ تھام کر پیار سے بولی۔ حیدر اسے روتا بلکتا دیکھ کر تڑپ اٹھا تھا۔ رمشا، بابا کیسے ہیں؟ میں آ رہی تھی میرے بابا، میرا ایکسیڈنٹ۔ رمشا کا ہاتھ تھامتی وہ سختی سے گویا ہوئی تھی۔ فریال کچھ نہیں ہوا، سب ٹھیک ہے۔ حیدر اس کی حالت خراب ہوتی دیکھ کر سر پر ہاتھ رکھنے لگا تھا، مگر وہ غصے اور اشتعال کے عالم میں اس کا ہاتھ جھٹک گئی تھی۔ ہاتھ مت لگاؤ مجھے حیدر درانی، سب تمہاری وجہ سے ہوا ہے۔ حیدر درانی حیرت کی زیادتی سے تنگ اور خاموش رہ گیا۔ فریال، کیا تمہیں سب یاد آ گیا ہے؟ رمشا حیرت اور خوشی کے ملے جلے تاثرات سے گویا ہوئی تھی۔ اپنے بھائی کو بولو چلا جائے یہاں سے، میں اس کی شکل تک نہیں دیکھنا چاہتی۔ نفرت آمیز لہجے میں بولتی وہ کوئی اور ہی لگی تھی۔ رمشا ایک پل کو خاموش ہو گئی۔ فریال، یہ کیا کہہ رہی ہو تم؟ بھائی کا کیا قصور ہے اس میں؟ سارا قصور ہی تمہارے بھائی کا ہے۔ آج میں جس حال میں بھی ہوں صرف اس کی وجہ سے ہوں۔ اس کی تیز دھاڑ پر حیدر کے ساتھ ساتھ رمشا بھی اس قدر غیر متوقع رویے پر حیران و پریشان سی خاموش رہ گئی تھی۔ رمشا، فریال کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، تم دیکھو اس کو، میں باہر ہوں، عادل کو بھیجتا ہوں۔ وہ اس کی سرخ پڑتی آنکھوں میں درد دیکھ کر دکھ سے باہر نکل آیا تھا، جبکہ موبائل پر انگلیاں پھیرتا وہ اس کے ڈاکٹر کو کال لگا چکا تھا، جس کے رونے چلانے کی آوازیں کمرے سے باہر تک آ رہی تھیں۔ جی دوستو، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ کیسی لگی آپ کو آج کی اسٹوری اور کیسا لگا آپ کو فریال کی زندگی کا حال جان کر؟ اپنے کمنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا اور بتائیے گا کہ آپ اس کہانی کا کیا اینڈ دیکھتے ہیں۔ کیا حیدر اور فریال ایک ہو سکیں گے یا یہ سلسلہ پھر سے ادھورا رہ جائے گا؟ اس سب کو جاننے کے لیے جڑے رہے گا کلاسک انٹرٹینمنٹ کے ساتھ، جہاں ہم بہت جلد ایک نئی ایپیسوڈ لے کر حاضر ہوں گے۔ ٹل دین ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔